अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ऐवान से अवाम तक में खुशामदीद और मैं हूँ आपके साथ नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम उन मासूम और निहत्ते कश्मीरियों के नाम जो 10 साल नहीं, 20 साल नहीं बल्कि 79 साल से एक जुल्म और बर्बरियत के आगे चट्टान की तरह डट के खड़े हुए हैं, इस उम्मीद के साथ कि आज नहीं तो कल सवेरा होगा। और हम और आप सब जानते हैं कि जिस तरह से निहत्ते और मासूम कश्मीरियों के खिलाफ के सरजमीन पर भारतीय फौज काबिज हुई हुई है, उनके खिलाफ ये पूरी तहरीक है। मैं यकीनन बात कर रही हूँ 1931 की, जिसमें क्या हुआ था और आज पूरी दुनिया में यौम शुहदाए कश्मीर मनाया जा रहा है, इस पर हम बात करेंगे। और इसके हवाले से एग्जैक्टली क्या हुआ था उस पर हमारी आज के प्रोग्राम में एक रिपोर्ट भी शामिल होगी। लेकिन उससे पहले मैं जरा बात करना चाहूंगी मसूद खान साहब से, जो कि प्रेसिडेंट हैं आजाद जम्मू और कश्मीर के, हमारे साथ इस टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम मसूद खान साहब। वालेकुम अस्सलाम। मसूद खान साहब, 13 जुलाई 1931, इसकी साथ से आज हम यौम शुहदा कश्मीर मना रहे हैं। मैं आज आपका बयान भी सुन रही थी जिसमें आपने कहा था कि ये कर्ज है हम पर। मुझे जरा सा पहले तो बताइएगा थोड़ा सा, अगर इसका बैकग्राउंड भी अगर आप बताना चाहें तो मोस्ट वेलकम, लेकिन उसके साथ साथ आज का मोमेंटम इस तहरीक का क्या है, क्या वहां पर हालात हैं जो मकबूजा कश्मीर है जिसमें भारतीय फौज ने कब्जा किया हुआ है, वहां पर तहरीक आजादी से? देखिए, पहले मैं सन 1931 की बात कर लेता हूँ। जी सर। सन 1931 को ये हालात थे कि मुसलमानों को बेदाम गुलाम समझा जाता था और उसके बाद महाराजा का जुल्म सितम का वो शिकार थे। वहाँ जो है महाराजा के हवारियों का राज था और हमारी जो मसाजिद थी या जो हमारी मुक़द्दस मकामात थी उनकी तौहीन की जाती थी, कुरान की बेहुरमती की गई थी। ये उसी साल के किस्से हैं, 13 जुलाई से पहले। और उसके बाद ईद का खुतबा ख़त्म कर दिया गया था। तो इन तमाम जो मुसलमानों के हुकूक थे उनको बगावत करार दिया जाता था। अच्छा, दूसरी ये मैं बताना चाहता हूँ कि इस माहौल में ये 21 जून सन 1931 को खानकाह मोहल्ला में श्रीनगर एक जगह है, वहाँ नौजवान कश्मीरी इकट्ठे हुए और वो ये अहद कर रहे थे कि वो आज़ादी लेके रहेंगे, अपने हुकूक लेके रहेंगे। कि एक शख्स अब्दुल कदीर खान उठा और उसने ये कहा, ये शेरगढ़ी महल की तरफ इशारा करते हुए उसने ये कहा, ये महाराजा का महल था, कि इस नाइंसाफी और जुल्म की इमारत को मिसमार कर दो। और उसकी इस तकरीर से जहाँ नौजवानों में और पूरे कश्मीर में एक वलवला पैदा हुआ, वहाँ महाराजा ने उसे गिरफ्तार किया और उसके ऊपर मुकदमा कायम किया। तो मुकदमे की जब समाप्त हो रही थी 13 जुलाई सन 1931 को, और वो इसके जो उसकी कैदखाने के अहाते में ही हो रही थी, तो वहाँ सैकड़ों लोग जमा थे। और जब नमाज जुमा का वक्त आया तो एक शख्स खड़ा हुआ अजान देने के लिए, उसे पुलिस ने मार डाला और फिर जो है 21 लोग और खड़े हुए और उन्होंने अजान मुकम्मल की। और ये जो शहीद थे इनके जनाजे लेकर पूरे शहर से गुजरते हुए जो हजरत नक्शबंद की जगह थी, मज़ार था, वहाँ उन सबको दफन किया। तो यहाँ से आपने दुरुस्त कहा कि यहाँ से हमारी जिद्दोजहद आज़ादी शुरू होती है। और आज के हालात में आपको बताता हूँ कि आज हम तारीख तरीन दौर से गुजर रहे हैं, क्योंकि आज न सिर्फ हर रोज कश्मीरियों को कत्ल किया जा रहा है, बल्कि ये जो दिन था, ये यौम शुहदाए कश्मीर, ये बरसों से सन 1931 से अब तक बनाया चला जा रहा था। लेकिन अब हिंदुस्तान की फसाई हुकूमत ने इसे खत्म कर दिया है और इससे मुंसलिक तमाम तकरीबात को मनसूख कर दिया है। आज हम जब बात कर रहे हैं तो नौजवानों को चुन चुन कर कत्ल किया जा रहा है, उनकी जमीन के ऊपर कब्जा किया जा रहा है। न्यू डोमिसाइल रूल्स के निफाज के बाद हजारों हिंदू जो है पूरे हिंदुस्तान से लॉरियों में भर के लाए जा रहे हैं और उनको उन्होंने डोमिसाइल सर्टिफिकेट्स दिए हैं, तो ताकि यहाँ कश्मीरियों की अक्सरियत को अकलियत में तब्दील कर दिया जाए। जो कश्मीरियों के जो रोजगार थे या उनकी जो नौकरियां थी उनको खत्म करके उन लोगों को दिया जाए, नए आने वाले लोगों को दिया जाए और उनकी जमीन के ऊपर कब्जा किया जाए। तो ये हालात हैं और ये एक किस्म का फसाई जहन है, हिंदुत्व का जहन है, जिसमें मुसलमानों के लिए हिंदुस्तान में या मकबूजा जम्मू कश्मीर में कोई गुंजाइश नहीं है। ये वो हालात जिनका हम सामना कर रहे हैं। और तीसरी बात जो है वो ये है कि हिंदुस्तान सिर्फ
ان مظالم کے اوپر مطمئن نہیں. وہ آئے دن پاکستان کو، آزاد کشمیر کو، گلگت بلتستان کو دھمکیاں دیتا رہتا ہے فوجی ایکشن کی. ہم لوگ کوئی ڈرنے والے نہیں ہیں. ہم اپنا دفاع کریں گے اور بھرپور دفاع کریں گے. اور ہندوستان کی فوج ایک بزدل فوج ہے جس کا بھی حال ہی میں چین کے ساتھ مقابلہ ہوا اور اسے ہزیمت اور شکست کا سامنا کرنا پڑا. اگر وہ پاکستان کے ساتھ بھی ٹکر لیتا ہے یا آزاد کشمیر کے لوگوں کے ساتھ ٹکر لیتا ہے تو اس کا وہی حشر ہوگا جو گلوان ویلی میں ہوا. بالکل صحیح فرمایا آپ نے. جی مسعود خان صاحب، ایک تصویر ہم نے پچھلے دنوں دیکھی تھی جو کہ کشمیری عوام پر جس قسم کے بھارتی جو قابض فوجی ہیں وہ ظلم کر رہے ہیں اس کی انتہا کی عکاس تھی. جب ایک نانا کی کو گولی مار کے شہید کیا گیا اور اس کے اوپر اس کے سینے پر اس ڈیڈ باڈی پر ان کا اپنا نواسا بیٹھا رو رہا تھا. کیا وجہ ہے کہ ہم بین الاقوامی طور پر وہ ریکگنیشن نہیں ہو پا رہی، وہ جو ہیومن رائٹس کی جو تنظیمیں ہیں وہ اس پر ایکشن کیوں نہیں لے رہی؟ دیکھیے، جب جارج فلائیڈ کا قتل ہوا تو اس وقت جو ہے پہلے امریکی سوسائٹی، امریکی سول سوسائٹی، امریکی سیاسی جماعتیں اٹھ کھڑی ہوئی اور جب قتل کے فوراً بعد ہی پورے کا پورا امریکہ متحرک ہو گیا تھا. تو جب امریکہ کے لوگ کھڑے ہوئے تو ساری دنیا ان کے ساتھ کھڑی ہو گئی. میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، ایک شکوہ بھی ہے کہ ہم لوگ اس طریقے سے کھڑے نہیں ہوئے، یعنی پاکستان اور آزاد کشمیر دنیا بھر میں جیسے امریکی کھڑے ہوئے تھے. تو پہلے یہ ہے کہ ہم نے کتنے دن تک اس پورے کے پورے واقعے جس کی طرف آپ نے اشارہ کیا ہے اس کے لیے ہم نے سڑکوں کا یا چوراہوں کا رخ کیا. اور کیونکہ ہماری توجہ بٹی ہوئی تھی، اگرچہ ہم نے جو ہے ٹویٹر کے اوپر اظہار افسوس کیا یا فیس بک کے اوپر کیا اور کچھ اجتماعات بھی ہوئے، کچھ مذمت بھی ہوئی، لیکن پہلے ہم نے کھڑے ہونا ہے، پاکستان کے لوگوں نے اور آزاد کشمیر کے لوگوں نے کھڑے ہونا ہے، پھر ساری دنیا ہمارے ساتھ کھڑی ہو جائے گی. اس کے باوجود جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ دنیا کے ذرائع ابلاغ نے اور جو پارلیمنٹیرینس ہیں انہوں نے ہندوستان کی اس ظالمانہ کارروائی کو نشانہ تنقید بنایا ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے. ٹھیک ہے، تھینک یو ویری مچ مسعود خان صاحب. پریزیڈنٹ آف آزاد جموں اینڈ کشمیر ہمارے ساتھ موجود ہے اور یقیناً یوم شہداء کشمیر جس کو ہم منا رہے ہیں پوری دنیا میں اس کو منایا جا رہا ہے اور ضرورت اور جس کا مقصد بیسیکلی یہی ہے، جس کا بیک گراؤنڈ بھی بتایا. میں جو آج کے پینلسٹ ہیں ان سے آپ کا تعارف کرا دیتی ہوں. جنرل ریٹائر امجد شعیب صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں، ڈیفینس پولیٹیکل اینالسٹ. ڈاکٹر رمیش کمار میرے ساتھ موجود ہیں، MNA ہیں PTI کے. عبداللہ گل صاحب میرے ساتھ موجود ہیں، سینئر اینالسٹ ہیں. ان تمام پینلسٹ کا بہت بہت شکریہ. اس سے پہلے کہ میں پروگرام شروع کروں، کچھ بیک گراؤنڈ بتایا تھا مسعود خان صاحب نے، پریزیڈنٹ آزاد جموں اینڈ کشمیر، اور کچھ جو ایک رپورٹ اس حوالے سے تیار کی گئی ہے. آئیے پہلے وہ رپورٹ دیکھتے ہیں. 13 جولائی 1931 سینٹرل جیل سری نگر کے باہر کشمیر کے مسلمان سراپا احتجاج تھے. اذان کا وقت ہوا تو مظاہرین نے اذان بلند کی. ڈوگرا حکمرانوں کے ظالم محافظوں نے حکم پر فائرنگ کھول دی جس سے ایک نوجوان شہید ہوا. اس کے شہید ہوتے ہی ایک اور نوجوان اٹھا اور اس نے اپنے پیش رو کی جگہ اذان دینا شروع کی. پولیس نے اس نوجوان کو بھی شہید کر دیا. یہ سلسلہ یوں ہی جاری رہا اور اذان کی تکمیل تک 22 فرزند اسلام شہید کر دیے گئے. اس ایمان افروز واقعے نے پوری ریاست کشمیر میں آگ لگا دی اور کشمیر میں جدوجہد آزادی کا باقاعدہ آغاز ہو گیا. اہل کشمیر ہر سال 13 جولائی کو اسی واقعے کی یاد تازہ کرتے ہیں اور اسے یوم شہداء کے طور پر مناتے ہیں. ان واقعات کا پس منظر کوئی فوری رد عمل نہیں تھا بلکہ سالوں سے کچلے ہوئے انسانوں کی ایک چیخ تھی جس نے عوام کا خون چوسنے والی ڈوگرا کے عوانی اقتدار کی دیواریں ہلا دی تھی. ظلم تلے کچلے ہوئے انسانوں کی ایک آواز تھی جو ڈوگرا حکمرانوں کے اقتدار کے لیے خطرے کی گھنٹی بن گئی. اس وقت تک مسلمانوں کے ساتھ سلوک کی یہ حالت تھی کہ مسلمانوں کے لیے سرکاری ملازمت کے تمام دروازے بند تھے. تجارت پر غیر مسلم چھائے ہوئے تھے کیونکہ انہیں حکومت کی حمایت حاصل تھی. مسلمان کسانوں اور کاشتکاروں کی حالت ناگفتہ بے تھی. ریشم، کاغذ، تمباکو، نمک، اناج و زعفران کی خرید و فروخت سرکاری تحویل میں تھی. انگریز اور ہندو مورخین کے مطابق جتنے بھی شہید ہوئے ان سب کے سینوں پر گولیاں لگی تھیں. ان کے خون سے ایک ایسی تحریک اٹھی اور سیاسی بیداری پیدا ہوئی. آج 13 جولائی یوم شہداء کشمیر یہ دن ایسے موقع پہ آ رہا ہے جب ایک طرف بھارتی فوجی مطالبے میں بے پناہ اضافہ ہو چکا ہے، دوسری طرف کشمیری نوجوان مجاہدین کا ولولہ آزادی آسمانوں کو چھو رہا ہے. گزشتہ 7 دہائیوں میں یہ پہلا موقع ہے کہ کشمیر میں 13 جولائی کو سرکاری تعطیل نہیں ہے اور کوئی بھی سرکاری اہلکار سری نگر کے پرانے مزار شہداء پر حاضری نہیں دینے گیا. تاہم فاروق عبداللہ، محبوبہ مفتی اور دیگر کشمیری سیاسی لیڈران نے الگ الگ بیانات میں شہداء کو خراج عقیدت پیش کیا ہے. پروگرام ایوان سے عوام تک کے لیے سیرش محمود، PTV نیوز.
जी नाज़रीन, आपने ये रिपोर्ट देखी और अब मैं अपने पैनलिस्ट की तरफ जाऊंगी। जनरल अमजद शेख साहब, मैं जरा आपसे इस हवाले से जिक्र करना चाह रही हूँ, क्योंकि हमने ये देखा कि जिस तरह से शुरू हुआ 1931 की वो हिस्ट्री जो आज भी जारी और सारी है, लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ हमने जो भारतीय हैं जो कि इस माइंडसेट के साथ हैं, जो कि RSS का कह लीजिए या हिंदुत्व के कह लीजिए, उसके साथ वो मजीद उसके मुजालिम में इजाफा हो रहा है। कब तक हम इस जुल्म को सहेंगे और इसी तरह से सहेंगे, और कब ये उम्मीद की किरण फूटेगी और जल्द हर रात के बाद सवेरा वाली जो मिसाल है जिसको लेकर शायद एक इसी उम्मीद पे ये तहरीक जिंदा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, हमें एक चीज समझनी चाहिए कि कश्मीरी जो है वो अपने तौर पे जो जद्दोजहद कर रहे हैं उनका इंटरनेशनल एक्सपोजर कम है और उनकी आवाज दर हकीकत पाकिस्तान है। अब पाकिस्तान ने इस इशू को उठाना भी है, जिसमें आप ह्यूमन राइट्स की भी बात करते हैं, उनकी वायलेशन की बात करते हैं। कश्मीर के अंदर प्राइम मिनिस्टर ने भी जिक्र किया कि वहां सरबराही की तरह वहां पे भी डर है कि कोई ऐसा कत्लेआम ना हो। ये वो खदशात, वो चीजें आप जाहिर करते हैं, लेकिन समहाउ मैं देखता हूं कि हमारी तहरीक जो है वो फेसबुक और ट्विटर के ऊपर रह गई है। इसका जो अमली इजहार होता था वो लास्ट हमने देखा है जबकि पाकिस्तान दिफा काउंसिल एक ऑर्गेनाइजेशन थी यहाँ पे, और उनके लोग जो हैं वो बड़े भरपूर तरीके से सड़कों पे निकल के एहतजाज भी करते थे, तकारीर भी करते थे, भारत को चैलेंज करते थे, एक गम और गुस्से का इजहार नजर आता था। वो तो हमने उनको मलियामेट कर दिया, उनको उठा के उनको एक तरफ कर दिया, और आज वो काउंसिल मौजूद नहीं। उनके ऊपर इल्जाम तराशियां बाहर से हुई और हमने उन इल्जाम तराशियों की वजह से ही उनके खिलाफ एक्शन शुरू कर दिए, जबकि किसी ने कोई सबूत नहीं दिया आज दिन तक। और बाकी आप देख लीजिए कि पॉलिटिकल पार्टीज या बाकी लोगों का रवैया क्या है। क्या हम जाके यूनाइटेड नेशन के ऑफिस के बाहर मुख्तलिफ एम्बेसीज के सामने क्या एहतजाज नहीं हो सकता था कि दुनिया को याद दहानी कराई जाए? मुझे याद है कि जब हम स्कूल कॉलेज में पढ़ते थे तो इवन मोरक्को की आज़ादी के लिए पाकिस्तान में तलबा ने और मुख्तलिफ अदारों ने इस तरह एहतजाज करना, वो आज भी हमारे शुक्रगुजार हैं। लेकिन हम अपने मामला के लिए आज वो काम नहीं कर रहे जो हमें करना चाहिए। देखिए, हुकूमत का अपना काम कश्मीर के लिए एक फोकल पॉइंट, एक फोकल पर्सन मुकर्रर कर दे, जो सिर्फ ये जिस तरह भी आपने अफगानिस्तान के लिए एक फोकल पर्सन मुकर्रर कर दिया, मोहम्मद सादिक साहब वो काम कर रहे हैं, लेकिन कश्मीर को देखने के लिए कोई आदमी नहीं, वो सिर्फ फॉरेन ऑफिस में छोड़े जिसके और 70,000 काम है। तो जरूरी है कि आप भी एक प्लान के तहत एक स्ट्रेटजी वर्कआउट करके एक ऑर्गेनाइजेशन सेपरेट बनाएं जो ये काम करे, और उसमें पॉलिटिशियंस की बजाय बेशक डिप्लोमेट्स आपके अपने वो एक्सपीरियंस डिप्लोमेट शामिल हो जो ये काम जानते हैं, जिन्होंने ये किया हुआ है पहले। लेकिन उधर भी तवज्जो कम है और इधर आवाम की तरफ पॉलिटिकल पार्टीज जो हमेशा आवाम को मोबिलाइज करके बाहर सड़कों पे लाती थी वो भी बिल्कुल खामोश है। ठीक है, नतीजा ये ठीक है, मैं वापस आती हूँ आपकी तरफ से। आवाज उसकी बनना था वो काम आगे कर नहीं रहा और उस तरफ हो दिखा कि दुनिया की तवज्जो इधर मबदूल कराई। ठीक है सर, मैं वापस आती हूँ। डॉक्टर रमेश कुमार साहब, एक तरफ तो कश्मीरियों की तहरीक है जो तहरीक आज़ादी, दूसरी तरफ हम ये देखते हैं कि ये जो दायरा कार है ये वसी होता चला गया, खासतौर पर ये नरेंद्र मोदी की पॉलिसी। और नरेंद्र मोदी का अगर बैकग्राउंड की हम बात करें, RSS की बात करें, हिंदुत्व की बात करें, वो जो आइडियोलॉजी लेकर आए, उससे आपको लगता है कि जो एक अमन आशिका मजहब उसको भी एक्सप्लॉइट हुआ, एक दुनिया भर में इमेज एक्सट्रीमिस्ट का या एक्सट्रीमिज्म का गया, वो सेक्युलर इंडिया कहीं मोदी की हालिया जो पॉलिसीज हैं, जो आइडियोलॉजी है, उसके नीचे कहीं दबता चला जा रहा है? देखिए, पहली चीज तो ये कि मैं प्रेसिडेंट मसूद खान ने जो बात की, मुझे आवाज आपका वापस आ रहा है, वो नहीं आना चाहिए। मसूद खान ने बात की कि हमारे ऊपर कर्जा है, बहुत एक लफ्ज़ अच्छा इस्तेमाल किया कि पाकिस्तान की आज़ादी के अंदर उन कश्मीर के लोग जो आज इस तरीके की जो है वो स्ट्रगल कर रहे हैं, उनकी स्ट्रगल पाकिस्तान की आज़ादी के अंदर भी थी और पाकिस्तान की पार्टीशन के टाइम पे उनका रोल था। आज भी जो कश्मीर के लोग हैं वो आज तक यासीन से लेके ऊपर जितने भी हैं, आज तक उनकी स्ट्रगल के अंदर जरा सी भी कमी नहीं है। मगर कमी कहाँ है? कमी हमारे पास है। हमने कश्मीर के मसले को किसको उजागर करना है? पाकिस्तान को उजागर करना है। मैं जब गया था इंडिया, अपना मेरा जब टूर हुआ था, मेरी भी कुछ बातें हुई थी,
اس کے بعد جو آج امجد شعیب صاحب نے بات کی ہے، میں نے اس ٹائم پہ بھی کہا تھا کہ کشمیر کے حوالے سے اچھی بات ہے کہ ہمارے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ فارن منسٹر اچھے طریقے سے انٹرنیشنلی ماضی میں اتنا کشمیر ہائی لائٹ نہیں ہوا ہے جتنا ابھی ہوا ہے۔ اس کی دو وجوہات ہیں، ایک نریندر مودی نے جو پچ دی ہے اچھی کھیلنے کے لیے، دوسرا یہ ہے کہ ہم نے بالکل بے دھڑک آ کے جو ہے وہ کشمیر کا موقف آگاہ کیا ہے۔ مگر آج بھی ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ فارن پالیسی کے حوالے سے انڈیا ہم سے بزنس ٹائز کی وجہ سے ہم سے بہت آگے ہے، اور اس کو پیچھے کر کے اس ساری چیزوں کو کور کر کے ہم اس مسئلے کے اوپر ہم دیکھیں نا، آج اتنے دن کرفیو کو ہو گیا، اتنے دن وہاں پہ ناجائزی کو ہو گیا، مگر ہم اس طریقے سے وہ کنٹرول نہیں کر سکے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں ہماری اس پالیسی کو ریویو ہونا چاہیے کہ کس طریقے سے ہم کشمیر کے ایشو کو، جیسے یہاں پہ صادق کو لگایا افغانستان کے، اس طریقے سے ایک خصوصی نمائندہ ہونا چاہیے جو انٹرنیشنلی ہر کنٹری کے اندر بتائے۔ اور دوسرا یہ ہمیں آگے بھی اس حوالے سے، دوسری آپ نے بات کی ہندوتوا کی، دیکھیں میں بار بار کہتا ہوں، سب کو کہتا ہوں کہ ہندوتوا کوئی مذہب نہیں ہے، نہیں کوئی سوچ ہے ہندوتوا۔ یہ اگر کبھی اسلام کو ٹیررزم سے ملایا جاتا ہے، کبھی ہندوتوا کو ٹیررزم سے ملایا جاتا ہے۔ آر ایس ایس آپ کہہ سکتی ہے، نریندر مودی کی اپنی سوچ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی نریندر مودی کی جو سوچ تھی وہ بھارت کو سیکولرزم کے اوپر کوسچن مارک ڈال دیا ہے میں بھی وہی بات کر رہی ہوں کہ بھارت ایک سیکولر کنٹری تھا دنیا کی نظر میں، مگر آپ بار بار جو ہندوتوا کا لفظ استعمال ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، ہندوتوا کا نہیں، ہندوتوا کوئی مذہب نہیں ہے، آپ اس کی نیگیٹو سوچ ہے۔ جی ہر مذہب کی پہلی شناخت انسانیت ہے۔ ٹھیک ہے، میں نے بالکل وہی بات کی آر ایس ایس تنظیم کے حوالے سے کہ آر ایس ایس تنظیم۔ جی سر عبداللہ، دیکھیے بات یہ ہے کہ مودی نے، نریندر مودی نے جب اپنا مینیفیسٹو سامنے رکھا الیکشن تو اس میں پہلا پوائنٹ تھا ہندوتوا۔ اب ہندوتوا جو ہم سمجھے اس سے وہ یہ ہے کہ وہ آر ایس ایس کی آئیڈیالوجی اس نے چلا دی، لیکن وہ سب کچھ کر رہے ہیں ہندوتوا کے نام پہ۔ خرابی اس نے پیدا کی، مذہبی انتہا وہ ہندوتوا کے نام پہ جو شروع ہے آئیڈیالوجی آر ایس ایس کی۔ عبداللہ گل صاحب سے بات کر لیتے ہیں اسی حوالے سے۔ عبداللہ گل صاحب، بات وہی ہو رہی ہے جو ڈاکٹر رمیش کمار صاحب سے بات کر رہے ہیں کہ بیسیکلی جو آر ایس ایس تنظیم جو کہ بنیاد ہے اور جس کا تعلق جو 1925 میں جو ہمارے سے وجود میں آئی، اور بالکل کیٹیگوریکلی ان کا مقصد ہی یہ تھا، ان کی آئیڈیالوجی یہی تھی کہ اگر ہندوستان میں یا بھارت میں صرف ہندوؤں کو رہنے کا حق ہے، اگر ہندو کے مذہب کے علاوہ کوئی اور ہے تو وہ غدار ہے۔ لیکن وہ بائی دی ٹائم کس طرح سے وہ اتنی فلورش ہو گئی، وہ ایکسٹریمزم کس طرح سے اتنا پینیٹریٹ ہو گیا کہ وہ جو سیکولر انڈیا تھا، وہ جو شائننگ انڈیا تھا، وہ کہیں اس کے پیچھے دفن ہو گیا۔ عبداللہ گل صاحب۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم، شکریہ آپ کا۔ دیکھیں پہلی تو بات یہ ہے کہ 1931 سے لے کے اب بھی 89 ایئرز گزر گئے، تو کیا کشمیریوں کو دبا دیا گیا؟ اس سے ایک بات تو ثابت ہو گئی کہ نیشن جو ہوتی ہیں، قومیں کبھی شکست نہیں کھایا کرتی ہیں، فوجیں یقیناً شکست خوردہ ہو جایا کرتی ہیں، جیت بھی جایا کرتی ہیں، لیکن جہاں تک آپ نے رائزنگ انڈیا، شائننگ انڈیا کی بات کی، تو وہ تو اسی وقت ختم ہو گئی تھی کہ جب نتھورام گوڈسے نے قتل کر دیا تھا گاندھی کا، اور اس کے بعد آر ایس ایس جب آئی اور انہوں نے، آر ایس ایس نے آپ کو معلوم ہے پھر وہاں گاندھی کے مجسمے اتار دیے اور گوڈسے کے مجسمے جو ہے وہ آویزاں کر دیے، تو یہ تو اسی وقت ختم ہو گیا تھا سارا کام۔ مسئلہ یہ ہے کہ اب جو ہماری صورتحال ہے اس کے اندر ہمیں یہ غور کرنا ہے کہ سب سے پہلے ہمیں ایک کشمیر کے اوپر واضح دو ٹوک پارلیمنٹری پالیسی چاہیے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ایک پالیسی ہو تاکہ ہر خاص و عام کو ایک ریٹن فارم کے اندر اپنی پالیسی کا جو ہے وہ ہم بتا سکیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ کشمیریوں کے لیے ابھی ہمیں سیاسی، سفارتی، اخلاقی سے بڑھ کر میرے خیال میں اب ہمیں تھوڑا سا، جس کو ملٹری پوسچرنگ کہتے ہیں، جن صاحب بیٹھے ہیں وہ جانتے ہیں، اور پیش قدمی جس کو آپ کہہ سکتے ہیں، اور ہم نے دیکھا چائنا نے آپ کو ایک بہت خوبصورت موقع دیا۔
اور تیسری بات اس کے اندر یہ ہے کہ جو کشمیری موومنٹ ہے وہ ابھی بھارت کے ہاتھ سے نکل چکی ہے، اور نہ صرف بھارت کے اپنی چومکھی لڑائی لڑ رہا ہے، وہ چاہے اس کا فرنٹ ہو نیپال کا، چین کا، پاکستان کا، خود کشمیر کے اندر کشمیری قوم کے خلاف، اور جو سٹیزن شپ ایکٹ کے بعد جو اس کو آنے والی درپیش تکالیف ہے، اور وہ کارپوریٹ انڈیا کے ساتھ جو وعدے وعید تھے نریندر مودی کے کہ میں اس کو شائننگ کر دوں گا اور پتہ نہیں افق کی بلندیوں پہ لے جائیں گے، اقتصادی قوت بنا دیں گے، وہ تو ڈوبتا نظر آ رہا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بھارت فوراً سے پیشتر اب چاہتا ہے کہ کسی طرح سے یونائٹڈ نیشن کو درمیان میں ڈال کے، آلدو کہ وہ یونائٹڈ نیشن کی تمام باتوں کو رد کر چکا ہے، لیکن وہ یونائٹڈ نیشن اور امریکن انٹروینشن کروا کے تاکہ کسی صورت جو ہے وہ چائنا کو بھی ایک تھریٹ رہے اور پاکستان اور خود روس کے اوپر بھی ایک تھریٹ رہے، کیونکہ ایک واخان کا کوریڈور ہے جو 99.1 کلومیٹر ہے، وہاں سے روس جو ہے وہ بالکل قریب ہے۔ اس لیے ان کو جو ہندوستان کو بہت سارے مسائل ہیں، ایک تو امریکہ اس کو یوز کر رہا ہے اپنی فرنٹ لائن اسٹیٹ کے طور پر، دوسرا جو ہے وہ ہندوستان کو پاکستان کے اوپر پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ سی پیک کا منصوبہ پایا تکمیل پہنچے اور ہم وسطی ایشیا ممالک سے جو ہے وہ روابط میں آ جائیں۔ تو یہ ہمارے جو بیسک ایشوز ہیں، جو جہاں تک ڈاکٹر رمیش کمار صاحب نے کہا ہندوتوا، میں بالکل ایگری کرتا ہوں کہ ہندوتوا کو تو بی جے پی کی حکومت لے کے آئی، یہ اس سے پہلے کا ہندوستان جو تھا وہ تو لبرل اور سیکولر ہندوستان تھا، وہ تو کہیں کھو گیا، اور اب ہندوستان جو ہے وہ صرف ان سیکولر اور سیفرون ٹیررسٹ کے ہاتھ میں رہ گیا جس کو ہم آج کی بی جے پی کے نام سے جانتے ہیں۔ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر رمیش صاحب، یہی بیسیکلی میرا سوال ہے کہ اس سے ہندوستان کو کتنا نقصان ہوا ہے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جب الیکشن ہو رہی تھی مودی کی تو میں بھی وہاں پہ گیا تھا، اور میری جو انالیسس تھی اور ہماری پاکستان ہائی کمیشن کی انالیسس تھی، انہوں نے کہا کہ مودی جو ہے بی جے پی 250 سیٹیں لے گا، مگر میری اس وقت بھی انالیسس یہ تھی کہ 300 سے اوپر سیٹیں لے گا، اور اس کے اندر زیادہ تر جو ہے وہ مسلم کمیونٹی جو ہے، جہاں پہ میں گیا مسلم کمیونٹی نے، میں نے کہا ان کو ووٹ دے رہی ہے مودی کو، اور یہی ہوا کہ مسلم کمیونٹی نے ووٹ دیا۔ اب وہاں پہ مسلم کمیونٹی نے ووٹ دیا، اس ٹائم پہ بھی ان کی ایجنڈا کے اندر کشمیر شامل تھا کہ کشمیر میں ہم یہ کریں گے، مگر کسی کو یہ پتہ نہیں تھا کہ جب یہ بل لے کے آئیں گے نیشنلٹی کا، اس نیشنلٹی کے بل کے اندر یہ وہاں پہ انڈیا کے اندر یہ تفاوت نہیں تھا پہلے کہ آپ ہر کمیونٹی کو الو کریں گے مگر مسلم کمیونٹی کو الو نہیں کریں گے۔ یہ جو بل ہے میں سمجھتا ہوں کشمیر کے حوالے سے جو آرٹیکل دونوں چینج کیے، مودی کی گورنمنٹ کو اتنا نقصان نہیں ہوا ہے، کیونکہ وہاں پہ بھی جیسے کشمیر کے اندر یہاں پہ ساری کمیونٹی اکٹھی ہو جاتی ہے، وہاں پہ اکٹھی ہو جاتی ہے، مگر اس بل نے اتنا نقصان دیا ہے مودی کو کہ اب مسلم کمیونٹی پوری اس کے خلاف ہو گئی ہے۔ اب مودی کا ڈکلائن شروع ہو گیا ہے۔ کسی حکمران کے اوپر کبھی خدا ناراض ہوتا ہے تو اسے کوئی ایسا ڈیسیژن کرا لیتا ہے جس ڈیسیژن کے بعد جو ہے نا وہ اس کا وہ گراف نیچے چلا جاتا ہے۔ اس وجہ سے بی جے پی کا، مودی کا جو اسپیشلی یہ جو بل تھا جس کے اندر نیشنلٹی کے حوالے سے کہ 2 کروڑ لوگ آ جائیں گے، بنگلہ دیش سے آ جائیں گے، میانمار سے آ جائیں گے، اس بل نے ایک تفاوت، ایک ڈفرینشیٹ کریٹ کر دیا کہ انڈیا کے اندر ایک سیکولر کنٹری، یہاں پہ ہندو مسلم کرسچن کا تفاوت ہی نہیں تھا، مگر یہاں پہ جب یہ چیز آ گئی ہے تو ان کو یہ انسیکیورٹی فیل ہو رہی ہے ان مسلم کمیونٹی کو وہاں پہ کہ یہ ملک، لیکن ڈاکٹر رمیش صاحب یہ جو آپ جس بل کی آپ بات کر رہے ہیں نیشنلٹی بل، یہ تو نریندر مودی اپنے سیکنڈ ٹینیور میں لے کر آئے۔ فرسٹ ٹینیور کی اگر آپ یہ بات کر رہے ہیں کہ مسلم کمیونٹی نے ان کو ووٹ دیا، جبکہ نریندر مودی کی جو اپنی جو پہچان تھی، ان کا بیک گراؤنڈ، یہ بھی اگر ہم دیکھیں ہسٹری ان کے ساتھ جڑے ہوئے، ان کا ایک جو بیگیج تھا گجرات کے فسادات، اس کے علاوہ آر ایس ایس خود ایک تنظیم جو کہ مسلمانوں کے خلاف ایک تنظیم ہے، اگر وہ غیر مذہب ہے، مطلب ہندو کے علاوہ اگر کوئی غیر مذہب ہندوستان میں رہتا ہے تو وہ غدار ہے، تو اس کے باوجود آپ کہہ رہے ہیں کہ مسلم کمیونٹی ان کو ووٹ دیا۔ فرسٹ ٹینیور کی بات کر رہے ہیں، سیکنڈ کی ہندوستان؟ اچھا کیوں دیا؟
ایک تو یہ کہ اس نے اپنی جتنی بھی نفرت تھی ان 5 سال پہلے ٹینیور کے اندر وہ اپنا زیادہ سے زیادہ کام جو ہے اس نے مسلم ایریا کے اندر کیا. دوسرا جو ڈائیورس والا بل جو پاس کیا اس کے اوپر انہوں نے کیا, اور جتنے یہ راشن کارڈ والا کام تھا وہ بھی اس نے ادھر کیا. مطلب انہوں نے جو ڈیولپمنٹ اور جو کام کیا اس وجہ سے, اور ایون انڈیا کے اندر بزنس کمیونٹی کے اندر, جیسے پاکستان کے اندر ہندو کمیونٹی کا 20% رول ہے. آج اگر پاکستان کے اندر اگر 5,000 ارب کٹھے ہوتے ہیں تو 1,000 ارب کی کیلکولیشن جو ہے نا, کلیکشن جو ہے وہ ہندو کمیونٹی دیتی ہے. اس طریقے سے وہاں پہ مسلم کمیونٹی کا بھی بہت بڑا رول تھا. تو وہاں پہ جو بزنس کمیونٹی تھی انہوں نے کہا کہ یہ ملک سے وفادار ہے, ملک سے یہ کام کر رہا ہے. ٹھیک ہے, لیکن بالکل الٹا ثابت ہوا, بالکل الٹا ثابت ہوا. یعنی آپ نے سہانے خواب دکھانے کے بعد وہ چہرہ دکھایا جو کہ ہرگز اس بھارت کا نہیں تھا. آپ بہرحال یہ کہہ رہے ہیں, لیکن میں جنرل صاحب سے بات کروں گی, عبداللہ گل صاحب سے بات کروں گی کہ نریندر مودی کی اپنی سیاست کو جو نقصان پہنچنا تھا پہنچا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو ایک ہندوستان کی جو امیج تھی, جو سیکولر ہندوستان کے نام سے جانا جاتا تھا, آج وہ دہشت اور بربریت کی ایک تصویر بن چکا ہے. مختصر سا بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. پاکستان کا نمبر 1 نیٹ ورک زونگ 4G دے رہا ہے اب زونگ کالز بالکل مفت. تو ابھی اپنی نئی سم خریدیں اور پہلے 3 دن میں 50 روپے یا زائد سے ریچارج کرنے پر حاصل کریں پورا مہینہ مفت کالز کسی بھی زونگ نمبر پر. آفر حاصل کرنے کے لیے ریچارج کے بعد *99# ملائیں. زونگ 4G. کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا انٹرنیٹ صرف آپ کے لگائے ہوئے بنڈل کی صورت میں استعمال ہو؟ اسی لیے پاکستان کا نمبر 1 نیٹ ورک زونگ 4G لایا آپ کے لیے منفرد بیلنس سیو سروس. تو ابھی بنا کسی چارجز کے *4004# ملائیں اور اپنا بیلنس سیو کرتے جائیں. ایک نئی سہولت, ایک نیا خواب. زونگ 4G. جنرل پروگرام ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جنرل امجد شیر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, عبداللہ گل صاحب, ڈاکٹر رمیش کمار. جنرل صاحب آپ کی طرف میں آتی ہوں. میں جو بیسیکلی پوائنٹ یہاں پر بات کر رہی ہوں, جو ہم یوم شہداء کشمیر دنیا بھر میں اس کو منایا جا رہا ہے, اور اس کا مقصد یہی ہے کہ جو کشمیر کی قربانیاں ہیں, کشمیریوں کی قربانیاں ہیں, اس تحریک کو 79 سال گزر چکے ہیں اور وہ بھارتی مظالم کے آگے بلا خوف و خطر جو ہیں وہ ڈٹے ہوئے ہیں. اور آج بھی وہ تحریک اسی طرح سے, بلکہ شاید اگر یہ کہا جائے کہ اس تحریک میں مزید تیزی آئی ہے تو بھی شاید غلط نہیں ہوگا. ایک تو تحریک آزادی جو کہ کشمیر کو یا اس خطے کو لے کر, جس کشمیر پر بھارتی فوج یا بھارت قابض ہے, جس پہ قرارداد بھی ہے, اقوام متحدہ کی قرارداد بھی ہے, جس کو وہ ماننے کو تیار نہیں. لیکن اب بات اس سے بھی کہیں آگے نکل چکی ہے, وہی جو RSS والی, مودی والی اس تنظیم. میں سوال آپ سے یہ ہے, سیکولر انڈیا کی جو بات ہوتی ہے وہ پہچان انڈیا پہ سے رگڑ رگڑ کے مودی کی پالیسیز نے صاف کر دی ہیں, دھو دی ہیں. کتنا نقصان دہ ہے یہ خود بھارت کے لیے, اس کی آئسولیشن ہو رہی ہے, اب دنیا بھر میں آئسولیٹ ہوتا جا رہا ہے. دیکھیے, بھارت میں 2 چیزوں کا نقصان اور وہ دنیا نے آئیڈینٹیفائی بھی, دنیا مانتی بھی ہے, لیکن کوئی ڈیفینیٹو ایکشن نہیں ہے. بھارت کو جہاں وجہ سے نقصان پہنچ سکتا تھا وہ بہت طور سے نظر نہیں آ رہا تھا. ان میں ایک تو یہ سیکولرزم ہے جو کہ ان کی کانسٹیٹیوشن کا حصہ تھا, لیکن آج سیکولرزم جو ہے وہ ختم ہو گیا. آپ نے دیکھا کہ امریکن کانگریس کے تھنک ٹینک نے جو رپورٹ مرتب کی اس میں مذہبی انتہا پسندی کا ان کے اوپر الزام آیا, اور ان پہ بڑا واضح رپورٹ تھا کہ کس طرح انہوں نے گو رکشا کے نام پہ یہ اور اقلیتوں کا جو حال وہاں پہ کیا وہ یہ بڑی خطرناک چیز ہے. آپ نے دیکھا منافرت ہمارے شریعت کا تعلیمات اور آپ انجام, تو یہ بھی ہوگی مذہبی تو اس کا ہوگا سوسائٹی. تو ایک تو بھارت کے لیے, دوسرا وہ ہمیشہ نعرہ لگاتا رہا کہ جی ہم دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت ہیں, لیکن جو اس نے کشمیر کے ساتھ کیا
वो तो जमहूरी अमल नहीं था, वो तो वहाँ की असेंबली ने ही माजरत के साथ जनरल साहब आपकी बात बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं इंटरवीन करना भी नहीं चाह रही, लेकिन थोड़े से ऑडियो में प्रॉब्लम आ रहे हैं, तो मैं मेरी टीम उसको फिक्स तरह करती है और हम आपको दोबारा से कनेक्ट करते हैं। अब्दुल्ला गुल साहब, आपको आवाज आ रही है हमारी? जी, मुझे आपकी आवाज आ रही है। अब्दुल्ला गुल साहब, यही सवाल अगर मैं आपकी तरफ लेकर आऊं कि बात अब सिर्फ तहरीक आजादी या कश्मीर तक महदूद नहीं है, जिन शोहदा ने कुर्बानी दी है, उन्होंने अपना लहू बहाया है, अब बात उससे ज्यादा आगे निकल गई, क्योंकि ठीक है अक़वाम मुत्तहिदा की करारदाद कश्मीर पर नहीं भारत मानता, लेकिन भारत की अपनी जो पॉलिसीज हैं, और फिर नरेंद्र मोदी की मैं स्पेशली बात करी हूँ, कितना बड़ा नुकसान है खुद वो भारत के लिए, उस लिबरल और सेक्युलर भारत के लिए। देखिए, हिंदुस्तान की बुनियाद डाल दी नरेंद्र मोदी और आरएसएस की फाशिस्ट हुकूमत ने, और वो बुनियाद डाल दी है अब टूटने के ऊपर। हिंदुस्तान के तकरीबन 13 ऐसे इलाके हैं जहां इंडिपेंडेंस की मूवमेंट्स चल रही हैं और उसके अंदर दहशत गर्दाना सोच है। जन साहब जैसे फरमा रहे थे, अमेरिका के हवाले से CIA ने उनको सैफरन टेररिस्ट का खिताब दिया है। ये पाकिस्तान ने नहीं दिया, ये किसी और मुस्लिम मुल्क ने नहीं दिया, ये उनको CIA ने दिया है। और इसी तरीके से जो हिंदुस्तान के अंदर जो खुद, क्योंकि हिंदू मत जो है वो मुख्तलिफ, आपको मालूम है, उसके अंदर तबकात है, तो उसके अंदर सिर्फ जो एक खास तबका है उसके लिए ये हिंदुत्व का लफ्ज मैं इस्तेमाल करूंगा, और उसके लिए जो एक खास, जिसको आप कहेंगे कि ये जो सोच जिसकी प्रचार हो रही है, ये सिर्फ और सिर्फ एक खास तबके के लिए है। जो निचले तबके के लोग हैं बेचारे, वो तो पिस रहे हैं। छोड़ दें आप सिर्फ मुसलमानों को, आप क्रिश्चियंस की बात कर लें। क्या ऐसा हकीकत नहीं है कि क्रिश्चियनों के सलीब जो थे वो आग के अलाव में फेंके गए और 200 लोगों को जबरदस्ती कन्वर्ट कर दिया गया? ये बिल्कुल रिपोर्ट्स मौजूद हैं। क्या ऑस्ट्रेलियन जो चर्च में इबादत कर रहे थे वहां इंडिया में आके, उनको जला के खाकस्तर कर दिया गया? सिखों के हवाले से जो है वो आपके सामने मौजूद है। और किसके साथ हिंदुस्तान जो है, क्योंकि चाणक्य की एक पॉलिसी है कि हमारा जो पड़ोसी है वो हमारा दुश्मन है और पड़ोसी का पड़ोसी जो है वो दोस्त है। अब आप मुझे बताएं कि हिंदुस्तान का कौन सा ऐसा पड़ोसी है जो उससे खुश है या उसके शर से महफूज है? मसला यह है कि पाकिस्तान को इस टाइम पे ये समझना चाहिए, हमारे दानिश्वरों को भी, हमारे जो पॉलिसी मेकर्स हैं, कि अब इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है वो बेबस हो चुकी है। उसका डॉक्टर रमेश कुमार ने बता दिया कि फाइनेंशियल एस्पेक्ट्स मौजूद हैं, लेकिन क्या जिन ममालिक के अंदर जिनके ऊपर कर्जे होते हैं, तो दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा मकरूज मुल्क तो अमेरिका है, जहां $21.9 ट्रिलियन के कर्जे हैं। तो क्या फिर अमेरिका जो है वो किसी का आगे झुका हुआ है, या क्या अमेरिका जो है उसकी एक आजादाना पॉलिसी नहीं है, या वो किसी से दब के रहता है? ये आर्म ट्विस्टिंग के बहुत मुख्तलिफ तरीके हैं। फाइनेंशियल दहशत गर्दी के जुमरे में मैं लाऊंगा FATF और दीगर को। पाकिस्तान ने हर जगह, हर तरफ दुनिया के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह अमन का सबूत दिया। ये नहीं कि हम बराबरी की सतह के ऊपर नहीं है, लेकिन ये हरगिज कोई न समझे कि न्यूक्लियर से हम किसी से कमतर हैं। मसला यह है कि रकबे के लिहाज से कोई बड़ा और छोटा नहीं होता। हमें ये फैसला करना है मिन हैसुल कौम, जैसे सरदार मसूद साहब फरमा रहे थे कि हमें खड़ा होना है, अवाम और नास को खड़ा होना है, हुकूमत को खड़ा होना है। सिर्फ हुकूमत की, फौज की जिम्मेदारी नहीं है, सियासतदानों की जिम्मेदारी नहीं है, बल्कि मेरे ख्याल में हर खास व आम की जिम्मेदारी है, हमारी मीडिया की जिम्मेदारी है, हमारे जो है ज़राए अबलाग की जिम्मेदारी है। तो मैं ये समझता हूं कि आने वाले वक्तों के अंदर, क्योंकि यूनाइटेड नेशन का किरदार जो है वो सुकड़ता हुआ नजर आ रहा है, हम ये देख रहे हैं कि यूनाइटेड नेशन का किरदार को ना ही चाइना ने कोई ज्यादा घास डाली, और अमेरिकन इंटरवेंशन को भी हमने ये देखा कि ज्यादा ना हिंदुस्तान की तरफ से पजेराई मिली चाइना के मामले पे, ना उनको जो है वो खुद चीन की तरफ से पजेराई मिली। तो इसलिए मैं ये देख रहा हूं आने वाले वक्तों के अंदर कि पाकिस्तान का किरदार मजबूत और मुस्तहकम हो रहा है। ब्रिक्स बैंक बन गया, SCO बन गई, ये इंडिकेटर्स हैं कि जिस तरीके से आपने पहले लीग ऑफ द नेशन जो खत्म हो गई, इसके बाद अब यूनाइटेड नेशन भी जो है वो अपनी शेल्फ लाइफ पूरी कर चुकी है। अगर वो कश्मीर के ऊपर कोई काम नहीं करेगी तो दुनिया का कोई ताकत इस खित्ते को न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट बनने के ऊपर
जो है वो रोक नहीं पाएगा। ठीक है। और खुदा न खास्ता ऐसा हुआ तो सिर्फ और सिर्फ नुकसान जो है वो भारत का शदीद होगा, और जो पाकिस्तान का तो होगा, लेकिन भारत जो है वो तारीख के अंदर जो है वो खत्म हो जाएगा, उसका दुनिया से नक्शा मिट जाएगा। बिल्कुल ठीक है। अच्छा जलील साहब, आपसे उस समय आपको इंटरप्ट किया क्योंकि आपकी आवाज़ क्लियर नहीं आ रही थी। यही सवाल मैं आपसे भी कर रही थी, जिस तरह से वो कह रहे हैं कि कोई भी भारत का इसका पड़ोसी वो नहीं है जो भारत से इसका खुश हो या भारत के उसके साथ ताल्लुकात हो। चाहे आप उसकी मिसाल चाइना ले लें, नेपाल ने अभी अपना रिविजिट किया है अपने मैप को, पाकिस्तान के उसके साथ जो ताल्लुकात है। जी सर। देखिए, वो तो एक इशू है कि जहां भारत खित्ते में एक बड़ा मुल्क होने की हैसियत से बालादस्ती भी कायम करने की कोशिश करता रहा, और उसने की। बाज़ ममालिक, छोटे मुल्क जो हमारे हमसाया ममालिक हैं, उनमें उसने बालादस्ती की, और उसके साथ साथ से उसके तौसी पसंदाना आप कह लीजिए कि अज़ाइम, जहां वो हर मुल्क की टेरिटरी में कोई ना कोई अपना पांव फैलाने की कोशिश करता है। अभी नेपाल इसी वजह से उससे स्ट्रेंज हुआ, नेपाल के साथ उसके मसाइल पैदा हुए। उससे पहले ये काम वो सिक्किम तो वैसे ही खा गए, और ये बांग्लादेश और श्रीलंका के साथ उनका रहा ये इसके समंदरी हदूद का मसला रहा। तो हर किसी के साथ उनकी ये प्रॉब्लम, पाकिस्तान के साथ कश्मीर का प्रॉब्लम है। तो ये तो इश्यू उनके थे, जिसकी वजह से आज खित्ते के सारे मुल्क जो हैं, खासतौर पे जो भारत के छोटे हमसाया ममालिक हैं, वो तो परेशान है। वो लाजमी बात है कि इनसे मुतनफ़र हैं इस चीज की वजह से कि वो समझते हैं कि ये बड़ा होने का ये फायदा उठा रहे हैं और हमें नाजायज तंग कर रहे हैं। हमें उनको साथ में लाना चाहिए। चाइना आज उनको इनकरेज कर रहा है, चाइना उनसे एग्रीमेंट्स वगैरह कर रहा है, बांग्लादेश से किए हैं, नेपाल से किए हैं। उन ममालिक को जब चाइना पैट्रोनाइज कर रहा है तो पाकिस्तान को भी उसमें शामिल होना चाहिए, और एक पॉलिटिकल डेफिनेटली फ्रंट कायम होना चाहिए जो भारत को कंटेन करे। लेकिन मैं उससे पहले जो बात कर रहा था जो बहुत अहम है, वो ये है कि भारत के जो दो नुकसान, एक तो वो सेकुलरिज्म, उसका जैसे हम बात कर रहे थे कि वो भांडा फूट गया, और वहां पे आपने देखा कि इंटरनेशनली ये दुनिया कह रही है कि जनाब यहाँ पे मजहबी इंतहा पसंदी को इन्होंने हवा दी है, और आज वहां पे गौ रक्षा के नाम पे, यानी आप देख लीजिए कि गौ रक्षा के नाम पे इंसानों का कत्ल, और ये काफी सारी लिंचिंग वहां पे हो चुकी है, और इस तरह के और वाकयात जहां पे कि अभी जैसे ये पिछले दिनों शहरियत के नाम पे आपने देखा कि वो शहरियत का कानून आ गया, उसमें फिर मुसलमान टारगेट किए जा रहे हैं, उनको निकाला जाएगा, उनकी शहरियत के कागजात का मसला आएगा, और उसके ऊपर फसादात हुए, फिर लोग मारे गए वहां पे। मैं एक सवाल आपसे पूछना चाहती हूँ, फिर मैं डॉक्टर रमेश की तरफ जाऊंगी। डॉक्टर रमेश से भी बात हो रही थी, हम बात कर रहे हैं कि क्या नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसीज है उससे हिंदुस्तान को या भारत को कितना नुकसान पहुंचा है। वो कहते हैं कि नरेंद्र मोदी की सियासत को तो, एक सेकंड सर, सियासत को तो नुकसान पहुंचा है, भारत को या हिंदुस्तान को नहीं पहुंचा। लेकिन आपके ख्याल में क्या भारत को भी या हिंदुस्तान को भी इसका नुकसान पहुंचा है, और ये जो डैमेजेस है ये क्या आगे जाके कंट्रोल हो सकते हैं, जो एक इमेज उभरा है दुनिया भर में मजहबी इंतहा पसंदी का? देखिए, ये नहीं होंगे। मजहबी इंतहा पसंदी एक चीज है, दूसरा उसका जमहूरियत का भांडा टूट गया, क्योंकि उन्होंने कश्मीर के मामले में जो कुछ किया वो डेमोक्रेसी तो नहीं थी। आर्टिकल 370 जिस तरह उन्होंने खत्म किया, उनकी कॉन्स्टिट्यूशन में तो नहीं दिया हुआ था। लिहाजा ये जितना भी काम अब वो कर रहे हैं, यूनियन टेरिटरी बना दिया, जो कुछ भी किया, ये सारा डेमोक्रेटिक प्रोसेस से हट के कर रहे हैं, और दुनिया इस पे भी बात कर रही है। अब सवाल ये है कि अगर तो वो अपने रवैये में तब्दीली लाएं तो आप कह सकते हैं कि डैमेज कंट्रोल होगा। मोदी का सियासी कैरियर इन चीजों पे नहीं बना हुआ। मोदी ने सियासी कैरियर बनाया अपना हिंदुत्व पे, यानी ये एक मजहबी इंतहा पसंदी पे जो जारी रहेगी, और दूसरी तरफ उसने एंटी पाकिस्तान जो उसने स्टांस इख्तियार किया उस पे, उसके जो हिंदू वोट है, जो मेजॉरिटी वोट है, वो इन चीजों के ऊपर बड़ा खुश होता है, और वो उसको एक हीरो के तौर पे ट्रीट करता है। अगर आप उसको देखें, पुलवामा से पहले तो 5 रियासतों में उसने इलेक्शन हारा, लेकिन उन्हीं 5 रियासतों में दोबारा बाद में वो 2/3 मेजॉरिटी, पुलवामा और फिर बालाकोट। अगर वो आज भी लोग उसके भूख से मर रहे हैं, वहां पे यानी इकोनॉमी का बहुत बुरा हाल हो चुका है, बेरोजगारी बहुत बढ़ गई है, लेकिन आज भी अगर वो कह दे कि मैंने पाकिस्तान को ये नुकसान पहुंचा दिया तो लोग उसको वोट दे देंगे। ये वो जहनियत उसने बना दी है वहां पे, और उसी जहनियत के प्रयास को वो अपना पॉलिटिकल कैरियर लेके चलता है। उसमें आप सर्जिकल स्ट्राइक का देख लें, बालाकोट में देख लें कि जी 350 लोग मार आए हैं, ये सब झूठ है। लेकिन वो झूठ के
मैं यही मैं जरा डॉक्टर रमेश कुमार साहब, दो चीजें जिस तरह से नरेंद्र मोदी की पॉलिसीज की उसकी बात हो रही है, दो चीजें जो उनके मैनिफेस्टो में या उनके इलेक्शन जो आप कह रहे हैं, एक तो एंटी पाकिस्तान सेंटिमेंट उन्होंने उभारे, और जाहिर सी बात है एक पड़ोसी मुल्क है, दुश्मन मुल्क है, दूसरी तरफ एंटी मुस्लिम जो उसकी चीजें अब खुलकर सामने आए। मैं जब मजहबी इंतहा पसंदी की बात करती हूँ और उस आरएसएस को हम एक्सपोज करना की अगर हम बात करें तो उसका बैकग्राउंड मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि ये आरएसएस जो कि तकरीबन 8 साल की उम्र में नरेंद्र मोदी ने उसमें शमूलियत इख्तियार की, और बेसिक आइडियोलॉजी ये थी कि अगर कोई हिंदू है तो वो तो सही है, मुहिब वतन है, लेकिन अगर कोई और गैर मजहब है तो वो गद्दार है। ये आरएसएस की आइडियोलॉजी क्या है, इस पे जरा थोड़ा सा रोशनी डालिए। दो चीजें। मैं पहली चीज तो मैं चाह रहा था कि अब्दुल्ला गुल साहब बैठा हुआ है, उसने काफी बातें की तो मैं उसके ऊपर पहले बात करूं, मगर अब मैं डायरेक्ट आपके क्वेश्चन के ऊपर आ जाता हूं। देखिए, नरेंद्र मोदी के हवाले से जो आप बात कर रही है, एक पाकिस्तान बैशिंग वहां पे चलती है और वो नहीं चलनी चाहिए। जब मैं वहां पे जाता हूं, वहां पे ये बात करता हूं कि ये क्यों होता है। पाकिस्तान की इलेक्शन के अंदर तो इंडिया बैशिंग नहीं चलती है, Exactly. मगर वहां पे क्यों चलती है? वहां पे एक इमेज पेश किया जा रहा है कि पाकिस्तान हमारे मुल्क के अंदर दहशतगर्दी करता है, अफगानिस्तान में करता है, ये करता है। एक किस्म का वहां पे मीडिया ये वो लेक्चर दिए जाते हैं जिसकी वजह से कहते हैं कि वहां पे बोल्ड और ब्लंट लीडरशिप है। अब आप आ जाए आरएसएस के ऊपर। हर मुल्क के अंदर 5-10% ऐसा माइंड सेट मौजूद है, हर मुल्क के अंदर। आपने मंदिर के अंदर यहाँ पे नहीं देखा ख्वाजा आसिफ के ऊपर क्या जो है वो स्टेटमेंट आ गई। हर मुल्क के अंदर ये लोग एक्सट्रीमिस्ट लेवल के कायम नहीं होती ना, इस्लाम से रिलेट नहीं करे सर, लेकिन हुकूमतें फिर कायम नहीं होती, हुकूमत कायम हो गई। मैं आपको बताऊं जी, वहां पे मगर उसका रीजन जो है ना वो जनरली नेशनल पॉलिसीज है। नेशनल पॉलिसी है जो अभी मेरे भाई ने अब्दुल्ला गुल ने जो बात की चाणक्य जी की, अर्थशास्त्र मैंने पढ़ा हुआ है, उसके ऊपर लिखा हुआ है। वो कहता है कि वो मुल्क जब तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक वो पहले अपने आप को मजबूत करे, फिर अपने पड़ोस में मजबूत हो और फिर जाके वो मजबूत होता है। वो ये नहीं कहता कि आप पड़ोसी से जो है वो तहलका, क्योंकि अभी ये टैक्स लग ये और चाणक्य जी की पॉलिसी सिर्फ यहाँ पे नहीं, बहुत सारे कामयाब जो मुल्क हुए वहां पे ये चली है। मगर हमने चाहे दूसरे मुल्कों ने, मैं समझता हूं इन चीजों को रिव्यू होने की जरूरत है कि किस तरीके से इस खित्ते को अमन। दूसरी बात की फिरका, देखो जो चाइना और इंडिया दो बहुत बड़े मुल्क हैं आदमशुमारी के हवाले से। इंडिया के अंदर बिल्कुल 13 स्ट्रगलें चल रही हैं 13 स्टेट के अंदर, और जब नेशनल गवर्नमेंट कमजोर होती है वो स्ट्रगलें जब मुतहरिक हो जाती है तो फिर मुल्क टूट जाता है। आपने सोवियत यूनियन क्यों टूटा था? अगर आप उसकी हिस्ट्री में चले जाएं, जब बगैर किसी प्लानिंग के जब ये अफगानिस्तान के अंदर हमला, सोवियत इतना बड़ा किसी ने सोचा था कि ये सुपर पावर टूट सकता है? ये गलतियां इस वक्त इंडिया ने कर दी है क्योंकि इंडिया के अंदर ये मुस्लिम, हिंदू, क्रिश्चियन यहाँ से ज्यादा मुसलमान खुश थे। मगर इस बिल के बाद अब इंडिया के अंदर इतनी इनसिक्योरिटी फील हो रही है, इतनी इनसिक्योरिटी फील हो रही है। मैं समझता हूँ अब्दुल्ला गुल की जो बात है कि ये 13 स्ट्रगल है, अब उनको नेपाल ये तामिल भी जो है दिखाएंगे, अब इनको श्रीलंका भी दिखाएगा, अब इनको चाइना भी दिखाएगा। इसने जो इंडिया की जो जड़ें जो मजबूत थी जमहूरियत के हवाले से, सेक्युलरिज्म के हवाले से, नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल लेवल पे वो बहुत कमजोर, अब उसको यूज करना चाहिए। मगर आज भी देखें, आज भी देखो मालदीव हमें। ठीक है, बिल्कुल ठीक है अब्दुल्ला गुल साहब। अब जो चीजें हो गई हैं, जो जड़ें कमजोर हो गई हैं, जो गलतियां हो गई हैं, जो डैमेजेस हो गए, वो कंट्रोल आपको लगता है हो सकेंगे? वही वाली बात। और अगर नरेंद्र मोदी का पॉलिटिकल करियर तबाह बर्बाद हो गया, नई गवर्नमेंट आ जाती है, दीगर लोग आ जाते हैं, तो क्या वो इन तमाम चीजों को अंडू कर सकेंगे या करना चाहेंगे? इट इज इरिवर्सिबल प्रोसेस। अब ये प्रोसेस जो है, बॉल इज ऑलरेडी इन रोलिंग, अब ये खत्म नहीं होगा, अब ये आगे ही आगे बढ़ेगा। क्या हिंदुस्तान का जो चेहरा एक्सपोज हुआ इंटरनेशनली सोशल मीडिया के ऊपर, वो अखबार जो कभी उनके खिलाफ लिख नहीं सकते थे, वो मीडिया हाउसेज वेस्ट के जो उनके खिलाफ कभी बोल नहीं सकते थे, आज वो कहाँ खड़े हैं। और इसी तरीके से कश्मीर के हवाले से जिस तरह से जुलूस
اور جلسے ہوئے غیر ممالک کے اندر، کیا وہ لوگ بھول جائیں گے؟ کیا وہ جو اسٹیٹڈ پالیسیز اور جو یو این کی رپورٹس آ چکی ہیں ہیومن رائٹ وائلیشن کی، کیا وہ irreversible ہیں؟ اس لیے جہاں تک تعلق ہے ہندوستان کے حوالے سے، دیکھیں بات یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر جو کچھ ہو وہ ہو، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اپنے ہاؤس کو کیسے ان آرڈر کرنا ہے۔ لیکن حقیقت یہ ہے کہ جو اب سلسلہ شروع ہو گیا ہے، کیونکہ رائٹسٹ ہندو ہے، جو آپ نے نوٹ کیا ہوگا کہ ہندوستان کے اندر ایون جب سٹیزن شپ ایکٹ آیا تو اس کے اندر خاموشی سے کچھ اور پارٹیوں نے بھی جو ہے بی جے پی کی سپورٹ کر ڈالی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ جب رائٹ ونگ کے اوپر وار ہوتا ہے کسی بھی ملک میں، تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ملک جو ہے اپنی شناخت زیادہ دیر قائم نہیں رہ سکتا۔ یہی بنیادی وجہ ہے جس کو آر ایس ایس کی مینٹالٹی نے پورے ہندوستان کے اندر لوگوں کو، وہ اروندھتی رائے اور دیگر جو لوگ جو ان کے خلاف، وہ یہ نہیں ہے کہ اپنے مذہب سے لائل نہیں ہے، وہ یہ نہیں ہے کہ اپنے ملک سے لائل نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے سامنے ہندوستان کو لٹتا دیکھ رہے ہیں، اور وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو ان کی رائٹ ونگ فورسز ہیں جس کو بی جے پی کے نام سے آج جانا جاتا ہے، وہ اپنے آپ کو ہارنس کرے اور وہ پاکستان مخالف کے اندر بجائے اتنا آگے نہ چلا جائے کہ وہ ہندوستان کو بھی جو کھو دے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ عبداللہ گل صاحب، جنرل صاحب آپ کا بھی بہت بہت شکریہ، ڈاکٹر رمیش کمار آپ کا بھی بہت بہت شکریہ۔ آج کا پروگرام ہم نے نام کیا تھا یوم شہدائے کشمیر پر، اور ظلم اتنا ہی کرو جتنا آگے جا کے برداشت کر سکیں، اور جو تحریک اب چل پڑی ہے وہ ڈیفینیٹلی irreversible ہے، اور ہر رات کے بعد سویرا ہے، یہی ایک امید ہے جس سے وہ تحریک آج بھی 79 سال کے باوجود جاری و ساری ہے۔ پروگرام سے ناطق مرزا کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔